yapacağım. Yeah.
जी सर।
का काम हो सकता है ये शाह साहब। सुल्तान जलने वाले अस्तबल के बाहर से मिला है, हो सकता है किसी ने लगाई। क्या मतलब इस बात का? कुछ अंदाजा भी है कि आप क्या कह रहे हैं? कबीले को बचाने की खातिर अपनी जान खतरे में डाल दी इसने। हो सकता है कोई ऐसा खतरा देखा हो इसने, इससे खबरदार करने के लिए इसने आग लगाई। आप मुझे तलाश करवा रहे हैं मोहतरम? जलने वाला अस्तबल ठीक उसी जगह पर है ना जहां तुम लोगों का पड़ा हुआ है मोहतरम? जी बिल्कुल मोहतरम। शोर शराबा सुनकर आंख खुली तो बाहर निकलकर दौड़ा मैं, फिर जो हो सकता था मैंने किया मोहतरम। अच्छा तो तुमने कोई मशकूक बात देखी? तो इन्हें आगा जान के पास ले जाओ। आगा जान अंदर है, कर दो। खैरियत है भाई?
گلجان پر تلوار کا وار کیا ہے۔ بھائی یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ گلجان اسی جگہ سے ملا ہے، قبیلے کو کسی بڑی تباہی سے بچایا ہے اس نے۔ اب آپ لوگ فوراً روانہ ہو جائیں یہاں سے، یہاں حملے کا خطرہ ہے۔ اگر ہم اپنے مہمانوں کی حفاظت نہ کر سکیں تو بہت شرمندگی ہوگی۔ شام چلے گئے اچانک، درگاہ بغیر سربراہ کے، سب اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی فوری حل نکالنا لازمی ہے۔ ہماری وجہ سے درگاہ کے درویشوں کی زندگی خطرے میں ہے۔ ہماری وجہ سے ان پر کوئی مصیبت آئی تو ہم خود کتنے شرمندہ ہوں گے، ابن عربی صاحب کو کیا منہ دکھائیں گے۔ بات یہ ہے کہ
شہر میں زندہ ہے تو اسے چھڑا کر لانا ہم سب پر لازم ہے. یہ خطرناک کام ہے.
आपके लिए भी और उस बेचारी लड़की के लिए भी। जानता हूँ। लेकिन अगर उससे बात ना हो सके मेरी तो हम सबके लिए बड़ी तबाही होगी। मैं आपकी खातिर चली जाऊंगी बहन, लेकिन हलीमा को आने पे मजबूर करना मेरे बस में नहीं होगा। अल्लाह आपसे राजी होगा ना। मुझे इजाजत दीजिए। ये क्या किया आपा? अर्तुगरुल भाई ने आपके लिए कितनी मुसीबत उठाई है जानती है ना? नूरगुल भाई कैसी कैसी अजियतें झेल रहे हैं लेकिन उनकी बात नहीं मान रहे। मुझे क्यों आजाद करा दिया आपा? मजबूरी थी मेरी शहीर, तुम्हारी वजह से, पापा की वजह से। काश ये ना होता और वो लोग मुझे नूरगुल भाई के साथ मार देते। खुदा के पास ऐसा मत कहो शहीर। जानती है आपने क्या किया आपा? अर्तुगरुल भाई को जीते जी मार दिया। शरीक हो गया थे तो
شہزادی حلیمہ سے آپ کی شادی کا علم ہو گیا ہوگا سلطان علاء الدین کو, سوچا ہوگا شادی میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے. یہ ایک آنکھ کا جانور سب سے بہتر رہے گا. میرے آقا احتیاط کی ضرورت ہے, کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے. تو کیا کروں ناصر؟ اسے جلد از جلد چلتا کرے میرے آقا, اور بہتر ہوگا کہ سادگی کے ساتھ حلیمہ سلطان سے نکاح کر لے. دھوم دھڑکا بعد میں ہوتا رہے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے اس طرح سادگی سے شادی؟ میرے جیسے بادشاہ اور حلیمہ جیسی شہزادی کے شاہ نشان ہے بھلا؟ میرے آقا اصل بات شادی کا باحفاظت ہو جانا ہے, ہے کہ نہیں؟ اس کے ذوق کی ہے.